बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। न्याज बालम ऑफिशियल के लिए मैं न्याज बालम प्रोग्राम लेके आज आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। बीबीजी बालम बोलेगा। 31 सालों से फ्रांस के लोगों को एक उल्लू की तलाश थी। उल्लू क्या था? एक खजाना था, खजाने की तलाश में थे। और ये खजाना एक ऑथर ने किताब लिखी थी। उस हवाले से उस किताब में उन्होंने कोई 11 पजल्स, 11 मुअम्मे जो है, 11 यानी खुफिया जो है वो, जैसे हम कहते हैं बुझारत, उन्होंने 12 जो है वो कोई इशारे दिए थे, निशानियां दी थी। 11 निशानियां थी जिनके जरिए से इस छुपे हुए रेप्लिका गोल्डन आउल, सुनहरी उल्लू के रेप्लिका तक, नकली उल्लू तक पहुंचना था। उल्लू आप जानते हैं, उल्लू हमारी कहानियों का खास किरदार रहा है। उल्लू बाज़ औक़ात मुझ जैसे अक्लमंद लोगों को भी कहा करते हैं लोग, अबे उल्लू चुप करके बैठ जा, तुझे तो पता ही नहीं किसी चीज़ का। तो ये उल्लू वो नहीं है, उल्लू अक्लमंदी की निशानी भी है। ये उल्लू वो उल्लू नहीं है, ये गोल्डन उल्लू है, सोने का उल्लू, मगर उसका रेप्लिका था। 1993 में ये किताब लिखी थी मैक्स वैलेंटाइन ने, और 2009 में उनका इंतकाल हो गया था। ये जो रेप्लिका था ये छुपाया गया था ज़ेरे ज़मीन 1993 से, यानी 31 साल से 11,495 दिन गुजरे। तब जाके जुमेरात की शब सुबह जब लोग उठे तो उन्हें इसके ऑफिशियल चैट पे, द गोल्डन आउल के ऑफिशियल चैट पे मालूम हुआ कि जनाब ट्रेस कर लिया गया है, तलाश कर लिया गया है, ज़ेरे ज़मीन दफन ये गोल्डन आउल का, सुनहरी उल्लू का रेप्लिका। तो फ्रांस में दुनिया की सबसे देरीना खजाने की तलाश बिल आखिर इस ऐलान पर ख़त्म कर दी गई है कि ज़ेरे ज़मीन दफन सुनहरे उल्लू का मुजस्समा दरियाफ्त कर लिया गया है। इस हवाले से खजाने की तलाश की ऑफिशियल चैट लाइन पर बाज़ाब्ता पोस्ट के जरिए ऐलान किया गया है कि 31 साल की तलाश के बाद सुनहरे उल्लू का मुजस्समा ढूंढ लिया गया और इसकी तलाश के मुकम्मल अमल की शफाफियत की तस्दीक भी कर दी गई। 1993 में सुनहरा उल्लू नामी इलस्ट्रेशन की किताब शाये हुई थी, जिसके बाद लाखों अफराद ने सुनहरे उल्लू की तलाश शुरू कर दी, जबकि इससे मुतल्लिक कई और किताबें और किताबचे भी शाये किए गए। ऐलान में मजीद कहा गया कि सुनहरे उल्लू का मुजस्समा मिल जाने के बाद दीगर मकामात पर इसकी तलाश अब अबस होगी, बेकार होगी, बेमकसद समझी जाएगी। लिहाजा एक गुमशुदा या छुपी हुई शय के मिल जाने के बाद यकीनी तौर पर उसकी तलाश खत्म हो जानी चाहिए। सोशल मीडिया पर सुनहरा उल्लू बाजियाब हो जाने का ऐलान खजाने की तलाश के बानी मैक्स वैलेंटाइन के साथी माइकल बेकर ने किया। मैक्स वैलेंटाइन ने 1993 में सुनहरा उल्लू नामी किताब की इलस्ट्रेशन और दफन किए हुए सुनहरे उल्लू का मुजस्समा बनाया था। इलस्ट्रेशन की किताब शाया होने के बाद लाखों अफराद ने इस सुनहरे उल्लू की तलाश शुरू कर दी थी और इसकी तलाश में मावनत के लिए, निशानदेही के लिए मजीद कई किताबें और पम्फलेट भी शाये किए गए। सुनहरे उल्लू के मुतलाशी तमाम अफराद पहली किताब में मैक्स वैलेंटाइन की जानिब से दिए गए 11 पेचीदा मुअम्मों, कॉम्प्लिकेटेड पजल्स को हल करने की कोशिशों में मसरूफ थे। ताहम 2009 में वैलेंटाइन की वफात के बाद उनके साथी माइकल बेकर ने इस मुअम्मे की जिम्मेदारी संभाली। किताब में मौजूद इन मुअम्मों में उस मकाम तक पहुंचने के लिए निशानियां, इशारे मौजूद थे जहां मुमकिना तौर पर सुनहरे उल्लू का नकली मुजस्समा दफन था। नकली मुजस्समा तलाश करने वाले को सुनहरे उल्लू का असल मुजस्समा बतौर इनाम देने का ऐलान किया गया था। फ्रांसीसी टीवी की एक डॉक्यूमेंट्री के मुताबिक सुनहरे उल्लू के असल मुजस्समे की मालियत 1.5 लाख यूरो से ज़्यादा है। वाज़ेह रहे कि सुनहरे उल्लू की तलाश पर मबनी इस पजल में कुछ उसूल वज़ा किए गए थे कि इस तलाश के लिए किसी किस्म का मेटल डिटेक्टर इस्तेमाल नहीं किया जाएगा और तलाश करने वाले मुअम्मे को हल करके ही इनाम के हकदार ठहरेंगे और हादसाती तौर पर दरियाफ्त करने वाले को कामयाब करार नहीं दिया जाएगा। मुअम्मे के हल
اور سنہرے الو کو تلاش کرنے والے کے حوالے سے اعلامیے میں کچھ بتایا نہیں گیا۔ تو اب لوگوں کو یقین نہیں آ رہا، ہزاروں لوگ فرانس میں اس کی تلاش میں تھے، اس پہ کئی کتابیں لکھی گئیں، کئی کتابچے لکھے گئے، یوٹیوب پر کئی ویڈیوز بنی اس حوالے سے کہ جو متلاشی تھے خزانوں کے، جو تلاش کرنے والے تھے، وہ اس خزانے کی تلاش میں انہوں نے سارا فرانس اکھاڑ کے رکھ دیا، جنگلات اور تمام تاریخی مقامات، وہ وہاں اس کو تلاش کرتے رہے، مگر بالآخر یہ جو ہے وہ گزشتہ یعنی جمعرات کی شب جو ہے یہ تلاش کرنے گئے، لیکن ہزاروں متلاشی اس خزانے کے تلاش میں نکلے ہوئے ہزاروں لوگ جو ہیں وہ اس چیٹ کے حوالے سے اس چیٹ پہ انہوں نے تبصرے کیے ہیں کہ انہیں یقین نہیں ہے کہ یہ تلاش کر لیا گیا ہے، اور وہ چاہتے ہیں کہ اس کا کوئی ثبوت عام لوگوں کے سامنے پیش کیا جائے کہ کس نے اور کیسے تلاش کیا۔ اچھا، اس حوالے سے جو اس کے آتھر تھے میکس ویلنٹائن، اور ان کے جو ان کا 2009 میں جب انتقال ہو گیا تو ان کے دست راست کہیے مائیکل بیکر، انہوں نے پھر اس پزل کو جو ہے اون کر لیا تھا، اور اس کے اچھا کچھ قانونی دشواریاں تھیں جن کا سامنا تھا مائیکل بیکر کو، تو پھر انہوں نے یہ قانونی دشواریاں، اچھا یہ بھی آپ کو میں بتاتا چلوں کہ اس کے حوالے سے جو اس کے آتھر تھے انہوں نے میکس ویلنٹائن نے ایک سیلڈ لفافے کے اندر یہ لکھ کر اور اس کا مقام اور اس کا نقشہ یہ اس سیلڈ لفافے میں بند کر کے اپنی فیملی کے حوالے کیا تھا، اور اس گولڈن آؤل کے کہاں مدفن ہے اس کا صرف ان کی فیملی کو پتا تھا اور کسی کو پتا نہیں تھا۔ تو پھر یہ ان کے جو مائیکل بیکر تھے، ان کے دستراز تھے، انہوں نے پھر یہ قانونی دشواریاں عبور کی اور یہ قانونی دریا عبور کر کے، اور پھر انہوں نے یہ اس مقام تک پہنچے، وہاں جا کر انہوں نے زمین کھدوائی اور دیکھا تو وہ ریپلیکا واز دیئر، وہ وہیں تھا، نقلی جو الو تھا وہ وہاں مدفن تھا۔ اس کے بعد میں انہوں نے گزشتہ کچھ سالوں میں مزید اشارے، کچھ مزید کلو جو ہے وہ دیے تاکہ اس تک پہنچنا آسان ہو سکے، لیکن جیسے میں نے عرض کیا کہ اب انہوں نے اپنے آفیشیل چیٹ پہ بتایا ہے کہ یہ تلاش کر لیا گیا ہے گولڈن آؤل، سنہری الو، لیکن جیسے میں نے کہا کہ لوگوں کو یقین نہیں آ رہا، تو دے وانٹ ٹو کنیکٹ ود مسٹر مائیکل بیکر، لیکن اب مائیکل بیکر رابطے میں نہیں آ رہے اور نہ ہی اس آفیشیل چیٹ سے کوئی اور رابطے میں آ رہا ہے، اور یہ گتھی ابھی بھی انسالوڈ ہے، حالانکہ انہوں نے اپنے پیغام میں جو کہ چیٹ پہ جمعرات کی صبح جو ہے وہ نمودار ہوا، انہوں نے بتایا کہ جی یہ تلاش کر لیا گیا، اب مزید کوئی لوگ اس کے پیچھے نہ جائیں، اب اسے تلاش کرنا بیکار ہے، کیونکہ چھپا ہوا ریپلیکا جو خزانہ تھا وہ ڈھونڈ نکالا ہے کسی نے، مگر لوگ جاننا چاہتے ہیں کہ وہ کون ہے اور وہ کیسے وہاں تک پہنچا اور اس نے کیا واقعی تلاش کر لیا ہے۔ آج کی دلچسپ ترین یہ کہانی، اور اس کا یعنی دنیا میں ابھی بھی ایڈونچر لائکنگ پرسنز آر دیر، وہ تلاش میں رہتے ہیں خفیہ خزانوں کے، چھپے ہوئے خزانوں کے، اور اس صدی کا 31 سال کے بعد میں یہ چھپا ہوا خزانہ آخر کسی ایڈونچرر نے جو ہے اسے تلاش کر لیا ہے۔ اجازت دیجیے بالم کو، بی بی جی بالم بولے گا، کوئی بولے نہ بولے بالم بولے گا، اجازت دیجیے، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔